ऐसा हमारा है भरम, किसी से गम नहीं है कम, करे हमारा सर जो हम नहीं किसी में इतना दम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। परवाने को चिराग तो बुलबुल को फूल बस, परवाने को चिराग तो बुलबुल को फूल बस, सिद्दीक के लिए तो खुदा का रसूल बस, सिद्दीक के लिए तो खुदा का रसूल बस। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, उलमाए अहले सुन्नत वल जमात का इस बात पर इत्तेफाक और इजमा है कि अंबियाए कराम के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तमाम लोगों में सबसे अफजल है। अंबिया के बाद अगर कोई ज़ात लोगों में सबसे ज़्यादा अफजल है तो वह हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है। इस बात पर अहले सुन्नत वल जमात के उलमा का इत्तेफाक और इजमा है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, एक हदीस पाक आपके सामने पेश कर रहा हूँ। फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु लोगों में सबसे बेहतर है, अलावा इसके कि वो नबी नहीं है। यानी हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु लोगों में सबसे अफजल है, सिर्फ ये कि वो नबी नहीं है। और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का मुकाम अंबियाए कराम के बाद लोगों में सबसे अफजल है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, और एक मरतबे हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मिंबर पर रौनक अफरोज होते हैं और आप इरशाद फरमाते हैं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु लोगों में सबसे अफजल हैं। अगर किसी शख्स ने इसका इनकार किया या इसके खिलाफ कहा तो वो मुफ्तरी और कज़्ज़ाब है, और इसको वो सजा दी जाएगी जो अफ्तरा परदादों के लिए शरीयत ने मुकर्रर की है। यानी हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला ने क्या इरशाद फरमाया कि अंबियाए कराम के बाद सबसे बुलंद और बाला मुकाम लोगों में किसी का है तो वह हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का है। और इस बात से कोई इनकार करता है, इसको कोई झुटलाता है तो वो मुफ्तरी और कज़्ज़ाब है, यानी झूठा है। और ऐसे शख्स के लिए वो सजा है जो शरीयत ने ऐसे इफ्तरा परदादों के लिए मुकर्रर की है। ये कौन फरमाते हैं? फारूक आदम खलीफा दुव्वम और खलीफा चारुम मौलाए कायनात हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि इस उम्मत में रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे बेहतर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है। और अल्लामा ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का ये कौल तवातुर के साथ मरवी है। तारीखुल खुलफा सफ़े नंबर 31 का हवाला मैंने पेश कर दिया। यानी हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का जो ये कौल है ये तारीखुल खुलफा सफ़े नंबर 31 पर मौजूद है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, इसीलिए अभी आपने तो अहादीस सुनी कि सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इरशाद फरमाया कि अंबिया के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का मुकाम सबसे बुलंद है। इसके खिलाफ अगर कोई कहता है तो फारूक आज़म फरमाते हैं वह मुफ्तरी और कज़्ज़ाब है। और मौलाए कायनात भी इरशाद फरमाते हैं कि अंबिया के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अगर सबसे बुलंद बाला मुकाम है तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हजरत फारूक आज़म खलीफा दुव्वम का है। इसीलिए आज उम्मत में आज तक जुमा के दिन खतीब हजरात अपने मिंबर से खुतबे जुमा में ये इरशाद फरमाते हैं, हर खतीब कहता है अफजलुल बशर बादल अंबियाई बित्तहकीक सैयदना हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला। यानी अंबिया के बाद अगर कोई अफजलुल बशर है बित्तहकीक, यानी बात तहकीक को पहुंची भी है कि अंबिया के बाद रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मर्तबे के बाद अगर उम्मत में कोई अफजल है तो वो कौन है? हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो हर जुमा में खतीब अपने मिंबर से फरमाता है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दीवानों, एक और हवाला तारीखुल खुलफा से ही पेश कर रहा हूँ।
حضرت ابو منصور بغدادی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس بات پر امت مسلمہ کا اجماع اور اتفاق ہے کہ رسول اعظم صلی اللہ تعالی وسلم کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام ہے، ان کے بعد خلیفہ دوم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یعنی فاروق اعظم کا مقام ہے، اس کے بعد خلیفہ سوم حضرت عثمان غنی ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام ہے، اس کے بعد چوتھے خلیفہ داماد رسول حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام مرتبہ ہے، اس کے بعد حضرت ابو منصور بغدادی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں ان چاروں خلفاء کے بعد اصحاب بدر کا مقام ہے، ان کے بعد اصحاب احد کا مقام ہے، اور اس کے بعد بیت رضوان میں جو صحابہ شامل تھے ان کا مقام ہے، ان کے بعد دیگر صحابہ کا مقام و مرتبہ ہے۔ یہ ترتیب حضرت ابو منصور بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمائی، تاریخ الخلفاء کا یہ حوالہ ہے۔ تو میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پیاری دیوانوں، اگر کوئی سنی ہے وہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہلا خلیفہ ماننا ہوگا۔ جو اپنے آپ کو سنی کہتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سب سے پہلا یعنی سب سے عظیم صحابی مانے، سب صحابہ کے سردار ہیں تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اس کے بعد فاروق اعظم ہے، اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ اہل سنت و جماعت کا اتفاق ہے۔ اگر کوئی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہلا خلیفہ اور لوگوں میں سب سے عظیم نہیں مانتا امت میں، تو وہ لاکھ اپنے آپ کو سنی کہے وہ سنی نہیں ہو سکتا۔ لہذا جو سنی ہے، اہل سنت الجماعت کا پورے عالم اسلام میں اہل سنت پر اتفاق ہے کہ اگر رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کا مقام و مرتبہ ہے امت میں تو وہ پہلے خلیفہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے۔ تو میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے دیوانوں، یوں تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کا مقام بہت بلند و بالا ہے جو امت میں انبیاء کے بعد سب سے عظیم ہے، لیکن میں نے مختصر آج اپنی نشست میں چند فضائل پر مبنی آپ کی احادیث سنائی کہ آپ کا مقام و مرتبہ کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علم کو، آپ کے فضیلت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ کے مرتبے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور انہی کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ تمامی حضرات سے یہ دعا ہے، آپ تمامی حضرات سے یہ گزارش ہے کہ اگر میرے اس چینل سے آپ کو کچھ معلومات پہنچ رہی ہیں تو میرے اس چینل کو آپ سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ میری جانب سے ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ اس کے بعد آپ سے گزارش ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک بھی کریں میرے ویڈیوز کو اور شیئر بھی کریں اور اپنے کمنٹس بھی زیادہ سے زیادہ روانہ کریں۔ میری کوشش ہوگی کہ آپ کے کمنٹس کے مطابق اچھی سے اچھی ویڈیو بنا کر آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عشق رسول میں جینے اور مرنے کی توفیق عطا فرمائے، رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے اور حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے مقام و مرتبے کو سمجھنے کی اور انہی کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، خاتمہ فرمائے تو ایمان پر خاتمہ عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔